सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। आजकल ये बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं कि न्यूज़ में, सोशल मीडिया पे, हर जगह ये केस है। बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई गई थी इस केस के ऊपर। दुआ ज़हरा के बारे में बात करते हैं कि दुआ ज़हरा का केस एक ऐसा केस है जिसकी शुरुआत हुई थी 16 अप्रैल को और आज 50 से ज़ायद दिन गुजर चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी केस अदालत में ज़ेरे समाअत है। लीगल ओपिनियन जानेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं बड़ी मारूफ लॉयर हैं अमरीन कुरैशी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आपका साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। अमरीन, ये बताइए, हाउ डू यू सी दिस केस एंड अगर ये लड़की माइनर होती है, अगर ये लड़का अंडर एज होता है, तो फिर क्या होगा और आप कैसे देखती हैं कि अब क्या प्रोसीडिंग्स होने जा रही हैं? मोस्ट लाइकली ये माइनर है बिकॉज ऑफ द एक्ट ऑफ द ऑफेंस। अगर आप देखें कि जो लॉ एप्लीकेबल है सिंध में, बिकॉज वो सिंध से है, वो कहता है कि 18 साल की उम्र से बच्चे जो हैं अगर वो शादी करते हैं वो इलीगल होती है। व्हेयरएज अगर आप पंजाब की साइड पे आए, पंजाब की साइड पे 16 इयर्स बच्चों का दिया हुआ है कि 16 इयर्स एंड अंडर जो है अगर बच्ची शादी करती है तो वो इलीगल है। तो वो उसका 2 इयर्स माइनस ऑटोमेटिकली होता है जब वो शादी या निकाह जो है कि अटेम्प्ट करती है इन पंजाब। सो द फर्स्ट एक्ट अगर आप उसको देखें तो वो प्री प्लान लगती है कि उसको पंजाब में लाया गया नोइंग फुली वेल के सिंध में तो 18 है और वो इंटायरली इलीगल होगी। अभी भी मोस्ट लाइकली ये इलीगल होगी बिकॉज उसका जो बर्थ सर्टिफिकेट है, उनके जो वालिद साहब का जो और उनकी वालदा का जो मैरिज निकाह नामा है, उसके लिहाज से शी इज़ ऑलमोस्ट 14। तो इवन पंजाब में भी उसका इलीगल है। मगर कुछ चीज़ें हैं, आप लोगों ने जैसे बताया कि विदिन 10 डेज उसकी जब एब्डक्शन की न्यूज़ आती है, विदिन 10 डेज वो अदालत में पेश होती है। वो टाइम था कि आपको ये स्टेप करना था जो अब सिंध हाई कोर्ट ने किया है कि आप बच्ची को तहवील में ले लें और आप उसको चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो या दारुल अमान, बिकॉज द स्टेट इज़ द गार्डियन एज वेल। सिर्फ पेरेंट्स नहीं होते, आपकी स्टेट गार्डियन होती है, स्पेशली इन केसेस में जहाँ पे बच्चे मुलव्वस हों या शक हो। तो उसको तो तभी जाना चाहिए था, मगर ये जो डिले हो गया है उससे आई थिंक कि काफ़ी चीज़ें जो हैं अफेक्ट हुई हैं और होनी नहीं चाहिए थी, बिकॉज द लॉ इज़ वेरी क्लियर। अमरीन, द नेक्स्ट क्वेश्चन आई वांट टू पुट अप टू यू। आपसे पूछना चाहूँगा ये कि अब जिस तरह आपने हमें समझाया कि सिंध की एज कुछ और है, पंजाब की एज कुछ और है, जिस तरह दुआ फ़ौरन से पंजाब गई, वहाँ पर निकाह हुआ, अब वापस वो पुलिस कस्टडी में आ चुकी हैं, लेकिन एक क्वेश्चन जो बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि कंसिडरिंग द सिनारियो, इस पूरी सिचुएशन को देखते हुए, क्योंकि आप एक वकील हैं, आप ऐसे बहुत सारे केसेस को देखती होंगी, बहुत सारे आपके से क्लाइंट्स होंगे जो आते होंगे और बताते होंगे ऐसे सिमिलर केसेस होंगे, तो क्या आप इस लड़की के लिए आप समझती हैं बेहतर ये है कि उसको 4 साल शेल्टर में भेज दिया जाए या अपने शौहर के साथ उसको रहने की इजाज़त दी जाए, लुकिंग एट द करंट सिनारियो? अमरीन, लाइक आई सेड, बच्ची क्योंकि मोस्ट लाइकली माइनर है, उसकी फ्री विल पे ये डिसाइड नहीं होता। द स्टेट बिकम्स द गार्डियन। जो गवर्नमेंट, जो स्टेट होती है, वो टेक ओवर, स्टेप इन करती है एज अ पेरेंट ऑफ द चाइल्ड। और उनके उस लिहाज से the practices in all over the world in such cases as well as in Pakistan is the same, which is and should be the same, which is कि बच्चे की अगर नहीं जाना चाह रही वो अपने माँ बाप के पास, तो आप वहाँ पे भी नहीं फोर्स करेंगे, आप उसको उसके जो सो कॉल्ड हस्बैंड है उसके पास भी नहीं भेजेंगे, आप उसको चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर, इट शुड बी चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर, वहाँ पे उसको रखना चाहिए, या दारुल मान जहाँ पे वो भी है। और जितनी देर तक वो 18 साल की नहीं होगी, शी शुड नॉट बी अलाउड टू गो बैक to the husband, और गवर्नमेंट और द स्टेट शुड बी लुकिंग आफ्टर हर। अमरीन, हमारे मुल्क में क्या चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर या दारुल अमान की क्वालिटी ऐसी है, वहाँ सहूलियात और ऐसे सिस्टम्स हैं? क्योंकि वहाँ से हमेशा नेगेटिव न्यूज़ आ रही होती है कि वहाँ पे फुकदान है सहूलियात। नहीं, नॉट एट ऑल। बहुत काम करने की ज़रूरत है। आई हैव पर्सनली सीन एंड यू नो इन माई केसेस एज वेल, देयर हैव बीन सर्टेन फॉरेन इंडिविजुअल्स, वुमेन जिनको किडनैप किया गया था और उनको मैंने रेस्क्यू करके दारुल मान हम भेजा था, मगर वहाँ पे फैसिलिटीज़ इतनी बुरी हैं। बट देन कि क्या तो अमरीन, जब उसको हम शेल्टर होम भेज देंगे, दारुल अमान भेज देंगे, तो आपको क्या लगता है ऐसे में बच्ची का फ्यूचर क्या होगा? 4 साल she should be allowed to study, she should be allowed to, you know, do all the things that a child should be allowed to do.
مگر یہ جو ایکٹ ہے بیکاز یہ کیس کیونکہ اب اتنا ہائی پروفائل ہو گیا ہے, میڈیا از واچنگ, انٹرنیشنل میڈیا از واچنگ, ہم صرف چائلڈ ریسٹرینٹ ایکٹ کے اوپر نہیں بات کر سکتے, ہمارا دیکھنا چاہیے کہ کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ آپ کو کہتا ہے بچوں کو پروٹیکٹ کریں, عورتوں کو پروٹیکٹ کریں. پاکستان سگنیٹری ہے یونائٹڈ نیشنز رائٹس آف چائلڈ کا, جو بائنڈ کرتا ہے پاکستان کو ٹو ایکٹ ان سرٹن وے. سو یہ جو کیس ہے اگر یہ اس طریقے سے چلے گا اور ایک پراپر پریسیڈنٹ فالو ہوگا تو پھر آگے جا کے بچے جو ہیں اور جو لوگ ایسے انڈیوس کر رہے ہیں بچوں کو ٹو ڈو سچ الیگل ایکٹس, وہ جو ہیں ان کے لیے یہ ڈیٹرنگ افیکٹ ہوگا. سو دس از وائی آئی بلیو کہ ایک اچھے پروسیس سے گزریں, ایک اسٹرانگ پروسیس سے دکھائیں, میڈیا والے بھی اس کو دکھائیں کہ کیا ہوتا ہے, تاکہ نیکسٹ ٹائم پیپل تھنک ٹوائس. امرین, یہاں پہ میں ایک سوال کرنا چاہوں گی آپ سے کہ آپ مجھے بتائیں کہ وہ بچی 4 سال اپنے پیرنٹس کے بغیر رہے گی, اپنی فیملی کے بغیر رہے گی, تو اس کے جو اثرات ہیں وہ بھی ہم سب جانتے ہیں کہ ایک مینٹل ٹراما بھی ہو جاتا ہے. 4 سال ایک جگہ الگ رہنا, نیگیٹو امپیکٹ بھی آ سکتا ہے, پازیٹیو امپیکٹ بھی آ سکتا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہاں تک صحیح ہے, کیونکہ جب ایک فیملی ہے اس کے بعد بھی دارالامان میں رہنا اور ایک ٹراما فیس کرنا, 4 سال سب سے دور رہنا اپنے شوہر سے بھی, اب جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا, لیکن اس کے باوجود یہ سب کچھ ہونا کہ صحیح ہے؟ دیکھو ورتا یہ ہے کہ اس کی مرضی ہے, اگر وہ اپنے والدین کے پاس جانا چاہتی ہے تو اس کو کوئی نہیں روک سکتا. however اگر وہ کہتی ہے کہ جو وہ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ نہیں میری مرضی سے شادی ہوئی ہے اور میں نے اس لڑکے کے ساتھ واپس جانا ہے, وہ نہیں ہوگا, کیونکہ وہاں پہ لائک آئی سیڈ اسٹیٹ ٹیکس اوور, اور پھر جو ہے نہ لڑکے کے گھر جائے گی نہ اپنی والدہ کے گھر جائے گی, وہ جو ہے دارالمان میں رہے گی ٹل دی ایج آف 18. اس کے بعد اس نے اس لڑکے کے گھر جانا ہے تو وہاں پہ جائے, مگر وہ پرسنل چوائس ہے. مگر یہ ہے کہ کوئی اس کو فورس نہیں کر سکتا, اس کے پیرنٹس بھی ابھی اس کو فورس نہیں کر سکتے, بیکاز جسٹ ایز دیئر رائٹس چائلڈ ہیز دیئر اون رائٹس ایز ویل, اور چائلڈ کو اس پہ آپ فورس نہیں کر سکتے. امرین, آپ سے آخری سوال میں پوچھنا چاہوں گا, لیکن یہ میں آپ سے وکیل کی حیثیت سے نہیں, ایک خاتون کی حیثیت سے آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا. ہماری سوسائٹی میں جس طریقے سے یہ واقعات بڑھتے جا رہے ہیں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی عمر کی لڑکیاں, پہلے پیرنٹس رپورٹ کرتے ہیں کہ وہ غائب ہو گئی ہیں, کڈنیپ ہو گئی ہیں, پھر بات سامنے آتی ہے کہ ان کی کہیں شادی ہو گئی ہے, اور پھر ان کو بازیاب کرنے کے لیے اتنی محنت ہوتی ہے. ہماری سوسائٹی میں یہ اس طرح کے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں. What should be done in your opinion as a woman? I think as a woman, as a human, I think stop trusting your children with the internet. یہاں پہ بھی دیکھیں کہ اگر آپ کو صرف یہ پتا ہے کہ بچی گھر پہ ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ سیف ہے. وہ ایک فون سے, ایک computer سے she can access and she can speak to somebody who could be danger to her but also to the entire family. اور ایسے بے شمار ایسے کیسز ہیں, صرف لڑکیاں نہیں, لڑکوں کے اوپر بھی نظر رکھیں as parents, as elders. ایک آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا بچہ کیا چیز ایکسیس کر رہا ہے انٹرنیٹ پہ. And I think جو real danger ہے that's the internet that needs to be in a way you have to kind of keep a check on it. صرف اٹھا کے ان کو فون پکڑا دیتے ہیں, and یہ ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر کام کرنا ہے, ورنہ پھر ایسے کیسز آئیں گے. and I think کہ یہ چیز اگر ہم ریکگنائز ابھی نہیں کریں گے تو یہ ہمارے ہی خلاف جائے گی, اور we should own up to our mistakes as well. Legal expert معروف lawyer امرین قریشی صاحبہ, thank you so very much for giving us your time. It was a pleasure talking to you. اور یقیناً آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اگر اپنی بچیوں کو بچانا ہے تو انٹرنیٹ پر نظر رکھیے اور دیکھیے کہ وہ فارغ وقت میں کس سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ یقیناً چھوڑ دیں گے گھر میں اور انٹرنیٹ ان کے پاس ہوگا تو وردہ بہت کچھ ہو سکتا ہے. بالکل. اور یہاں میں تمام بچوں سے, جو جتنے بھی ہمارے ینگسٹرز ہیں, جتنے بھی اس طرح کے ٹین ایجرز ہیں, میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ بیٹا خدا را پلیز اپنی زندگیوں سے مت کھیلیں, اپنی زندگی برباد مت کریں, کیونکہ دعا زہرا کا جو کیس ہے اس میں صاف نظر آ رہا ہے 4 سال جب وہ اپنے ماں باپ سے, اپنی فیملی سے دور رہے گی تو اس کی زندگی ایک طریقے سے ختم ہی ہے. ہمارے ماں باپ کبھی بھی ہمارے لیے غلط فیصلہ نہیں کرتے, تو برائے مہربانی اپنے پیرنٹس کو اس طرح کی تکلیف اور اذیت نہ دیں کہ آپ کی پوری زندگی ہی تباہ ہو جائے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.